Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Badgaum Broadcasting Channel. बडगाम ब्रॉडकास्टिंग चैनल देखने वाले सभी नाजरीन और व्यूअर्स का खैर मकदम है। पेश खदमत है हमारा सिलसिलावार सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर। आइए नाजरीन देखते हैं इस खूबसूरत और दिलचस्प सेगमेंट का ये ताज़ा शुमारा काउंटर एनकाउंटर। जी हाँ नाजरीन मोहतरम, आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे होंगे जनाब जावेद बेग साहब को। जावेद बेग साहब मेंबर असम्बली बारामुल्ला है और इनका ताल्लुक नेशनल कॉन्फ्रेंस से है। एक सहाफ़ी से बात करते हुए गुस्सा हो गए। क्यों गुस्सा हो गए और गुस्से में उन्होंने क्या क्या कहा, आइए सुनते हैं फील्ड प्रोग्राम के उस पार। जावेद बेग साहब के इस गैर शाइस्ता और अनपार्लियामेंट्री बिहेवियर का काउंटर एनकाउंटर करने की कोशिश करते हैं। आइए देखते हैं। पब्लिक कंफ्यूज्ड है ना। देखिए सर, द मैन रीजन सामने आप जवाब दे, नहीं है मैं जवाब दे। पब्लिक आप छोड़ दें, यू आर नॉट पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव। आप अपने आप को कन्फाइन रखो किस तक, सवाल पूछने तक, जवाब तक। मेरा तो सवाल है ना, मैं सवाल पूछ रहा हूं। डोंट आर्ग्यू विद मी, आर्ग्यू नहीं करना। मैंने आपको आई एम जस्ट आस्किंग यू क्वेश्चन। मेरे साथ नहीं, ये मेरे चालाकी, सवाल ना पूछो, मेरे साथ चालाकी। सवाल ना पूछो, जवाब दे दिया मैंने आपको। सवाल ना पूछो। ठीक लगा तो ठीक है, नहीं लगा तो अपना काम करें। किसी और आर्ग्यू नहीं कर सकते। नो, यू कैन नॉट आर्ग्यू विद मी। व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड इट? किसके वजह से आर्ग्यू क्यों नहीं कर सकते? You are not supposed to argue with an MLA. You cannot argue it. I'm just asking a question. सुनो, तहजीब के दायरे के अंदर बात करो। yes, sir. तहजीब के दायरे के अंदर रह के मेरे साथ बात करना। You are nobody to argue with me. आप सिर्फ सवाल पूछ सकते हैं, उसका जवाब लोग पसंद करेंगे, ठीक नहीं करेंगे ठीक। आप ये सिर्फ कैरी करें जो आप पूछते हैं उसका जवाब। आप मैंने सिंपल पूछा सर, उमर साहब ने अपने मैनिफेस्टो की स्पीच में कहा था। उसका कह दिया, चीफ मिनिस्टर ने कह दिया। अपना वजन देखना चाहिए, फिर इतने बड़े कमेंट करने चाहिए। नहीं सर, मैं तो सिंपल सवाल पूछ रहा हूं। अपना वजन देखना चाहिए, फिर उमर साहब के बारे में बात करनी चाहिए। पहले अपना वजन देखा करो, अपनी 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 देख लेना चाहिए। जब आप इतनी बड़ी हस्ती को टारगेट करते हो तो देख लिया करो, और जिनके कहने पे करते हो ये मुनासिब नहीं है। सर हम किन के कहने पे करते हैं आप बता दें। मुझे मालूम है, इसलिए मैंने कहा ना मेरे साथ बीजेपी नहीं, मुझे मालूम है। यू थिंक आई नो नथिंग अबाउट यू। नहीं, पीडीपी पीडीपी है बीजेपी। भाई मेरे साथ नहीं करना, मेरे साथ नहीं करना। आप जावेद बेग को नहीं जानते हो, इसलिए मैंने कहा कि मुझे जानते नहीं हो, इसलिए मुझे कभी प्रोवोक नहीं करना। नेवर एवर डेयर टू प्रोवोक मी। नाजरीन मोहतरम, माना कि उमर सरकार, नेशनल कॉन्फ्रेंस और मौजूदा एमएलए इस वक्त ज़बरदस्त प्रेशर में है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो नाशाइस्ता और अनपार्लियामेंट्री बिहेवियर सहाफ़ियों के साथ करें। जावेद बेग साहब सहाफ़ी के एक सवाल को टालते हुए कह रहे हैं कि आप मेरे साथ आर्ग्यू मत करें, आप पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव नहीं हैं, आप एक सहाफ़ी हैं और अपनी हद में रहें। सवाल पूछें, जवाब ले लें और खामोश रहें। मैं यहाँ पर जावेद बेग साहब से मुखातिब होकर कहना चाहूँगा, शायद जावेद बेग साहब को जर्नलिज्म की डेफिनेशन मालूम नहीं है, या एक जर्नलिस्ट का डेमोक्रेटिक सेटअप में रोल क्या होता है उस बारे में मालूमात नहीं है। मिस्टर बेग साहब, जर्नलिस्ट अवाम और सरकार के दरमियान एक ब्रिज का काम करता है। एक जर्नलिस्ट अवाम की बात सरकार तक और सरकार की बात अवाम तक पहुंचाने का काम करता है। जब एक जर्नलिस्ट सरकार से या फिर एडमिनिस्ट्रेशन से कोई भी सवाल पूछता है, ये मत समझ लेना कि वो एक फर्द है, वो फर्द वाहिद है, बल्कि ये समझ लेना चाहिए कि वो जो आपके सामने एक फर्द खड़ा होता है वो अवाम होता है। वो अवाम की तरफ से आपसे कोई सवाल पूछता है और आपको उस जर्नलिस्ट के सवाल का जवाब ये समझ कर देना चाहिए कि हम किसी फर्द को नहीं बल्कि अवामुन्नास को जवाब दे रहे हैं। और एक जर्नलिस्ट के साथ बात करते हुए आपको ये ख्याल रखना चाहिए कि जब आप अपने जवाब से एक जर्नलिस्ट को मुतमईन कर पाओगे तो समझ लेना कि अवाम मुतमईन हो गई है। अगर आप एक जर्नलिस्ट को मुतमईन नहीं कर पाओगे अपने जवाब से, तो समझ लेना चाहिए कि अवाम आपके जवाब से मुतमईन नहीं हो सकती है। जहां तक आर्ग्यू करने की बात है, एक जर्नलिस्ट आपसे
اور آپ کے وزیر اعلیٰ سے کسی بھی وقت اور کسی بھی بات پر آرگیو کر سکتا ہے۔ ایک پولیٹیشین ایک شاطر انسان ہوتا ہے اور اس میں وہ فن موجود ہوتا ہے کہ اگر کسی سوال کا جواب اس کے پاس نہ ہو، وہ اس سوال کو ٹالنے کی صلاحیت رکھتا ہے یا پھر تروڑ مروڑ کر جواب دینے کی کوشش کرتا ہے۔ ایسی صورتحال جب پیش آتی ہے تو اس وقت ایک سمارٹ جرنلسٹ کو آرگیو کرنا پڑتا ہے، اور آرگیو کرنے سے ہی اصل بات اور اصل جواب سامنے آ جاتا ہے۔ مسٹر جاوید بیگ صاحب، ایک جرنلسٹ پر یہ الزام لگانا کہ آپ کسی کے اشارے پر کام کرتے ہو یا پھر آپ کسی دوسری پارٹی کی آئیڈیالوجی سے متاثر ہیں، یہ بالکل غلط بات ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ایک جرنلسٹ جب جرنلزم کرتا ہے تو اس وقت وہ بالکل غیر جانبدار ہوتا ہے، کسی کے اشارے پر کام نہیں کرتا ہے۔ جرنلزم کرتے وقت ایک جرنلسٹ صرف اور صرف عوام الناس کے جذبات اور احساسات کا خیال رکھتا ہے، باقی کچھ نہیں۔ مسٹر جاوید بیگ صاحب، آپ نے اس جرنلسٹ کو دھمکاتے ہوئے کہا ہے کہ آپ جاوید بیگ کو نہیں جانتے ہو۔ کیا ہم آپ کی زبان سے جان سکتے ہیں کہ آپ کیا ہیں؟ آپ کی حیثیت کیا ہے؟ آپ صرف جاوید بیگ ہیں اور MLA آپ کو عوام الناس نے بنایا ہے۔ آپ کو اگر اس وقت کوئی حیثیت حاصل ہے، وہ عوام الناس کی وجہ سے، جنہوں نے آپ کو MLA بنایا ہے۔ آپ کو کوئی حیثیت نہیں ہے اپنی ذات کی وجہ سے۔ آپ اپنے چچا اور چاچی کو ہی دیکھ لیجئے، ان کو عوام الناس نے اب کی بار مینڈیٹ نہیں دیا ہے، جس وجہ سے وہ اس وقت نہ کہیں 3 میں ہیں نہ 13 میں۔ آپ نے جرنلسٹ کے ایک سوال کے جواب میں اسے کہا ہے کہ آپ ایک ہستی، عمر عبداللہ کو آپ نے ہستی کہا ہے، ایک ہستی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور ایک ہستی کو ٹارگٹ کرتے وقت آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کس بارے میں، کس ہستی کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ مسٹر بیگ صاحب، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ عمر عبداللہ کون سی بڑی ہستی ہے؟ عمر عبداللہ کوئی ہستی نہیں ہے۔ اگر 5 منٹ کے لیے مان بھی لیا جائے کہ وہ اس وقت ایک ہستی ہے، یہ اعلیٰ مقام جس کو آپ ہستی کہتے ہیں، اس اعلیٰ مقام پر اس کو عوام الناس نے پہنچا دیا ہے۔ الیکشن سے پہلے وہ ایک بھکاری تھا، اور بھکاریوں کی طرح اپنی ٹوپی لے کر عوام الناس کے پیچھے پیچھے بھیک مانگ رہا تھا کہ خدا را اس ٹوپی میں اپنا ووٹ ڈال کر میرے اوپر مہربانی کرو تاکہ ایک نوکر بن کر میں آپ کی خدمت کروں۔ مسٹر بیگ صاحب، میں آپ کو یہاں پر ایک بات یاد دلانا چاہوں گا کہ چاہے کوئی وزیر اعلیٰ ہو، منتری ہو، سنتری ہو، MLA ہو، یا ایڈمنسٹریشن کا کوئی آفیسر ہو، یا کوئی سرکاری ملازم ہو، وہ سب کے سب عوام کے نوکر ہوتے ہیں، اور ایک نوکر کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے۔ خیر، اس براڈ کاسٹ کی وساطت سے میں عامر سہیل تک بھی ایک بات پہنچانا چاہتا ہوں، ایک گزارش پہنچانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عامر سہیل صاحب ہر بار اور ہر وقت سمارٹ بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ حالانکہ جب وہ کوئی سوال پوچھتا ہے کسی بھی MLA سے، منتری سے، وزیر اعلیٰ سے، یا کسی ایڈمنسٹریشن کے آفیسر سے، سوال تو وہ جینوئن پوچھتا ہے، لیکن سوال پوچھنے کا جو اس کے پاس انداز ہے وہ صحیح نہیں ہوتا ہے۔ آپ کو اپنا انداز بدل دینا چاہیے، آپ کو اپنا طریقہ بدل دینے کی ضرورت ہے۔ آپ کا وتیرہ بھی صحیح نہیں ہوتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو سنبھالو، اپنے وتیرے کو ٹھیک کرو۔ شکریہ ناظرین، BBC کے ساتھ بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ BBC۔